पार्टी और अपने इत्तेहादियों के साथ मिल रहे हैं, हम हरगिज़ खामोश नहीं बैठेंगे। हम तवक्को करते हैं कि इमरान खान को फिलफौर जेल से अस्पताल मुंतकिल किया जाएगा। उनके जो ज़ाती मालिजीन हैं उनको फिलफौर खान साहब का मायना करने दिया जाएगा। उन आँख के जो स्पेशलिस्ट हैं आँख की बीमारियों के, जिन पे हमें एतमाद है, उनको खान साहब को देखने दिया जाएगा और जो सूरत हाल है वो वजाहत से सामने लाई जाएगी। आप जानते हैं पहले 5 दिन इन्होंने इनकार किया 26 जनवरी के बाद कि कुछ हुआ ही नहीं, खान साहब को अस्पताल लेकर ही नहीं गए। उसके बाद जब माना तो ये कहा कि 20 मिनट की बात थी, खान साहब ठीक ठाक है। इनको मालूम था कि खान साहब की एक आंख की बीनाई बड़ी हद तक खत्म हो चुकी है। कितना कभी फेल था कि इसको छुपाना मैं समझता हूं एक बेवकूफ़ी थी। ये कैसे हो सकता है कि इमरान खान पे ये कुछ हो जाए और कौम को पता ना चले। ये जल्दी या बदेर पता चलना था। ये एक बदहवास निज़ाम है जो बेवकूफ़ाना फैसले कर रहा है। इस मुल्क की तकदीर इस निज़ाम के हाथ में नहीं छोड़ी जा सकती। तो हम आगे बढ़ेंगे। अब कोई मौका नहीं है, कोई हमारे पास इसके सिवा रास्ता नहीं है कि हम आगे बढ़ें और इमरान खान की हिफाजत करें, इस मुल्क के मुस्तकबिल की हिफाजत करें। तो इंशाअल्लाह अगले एक दिन में, आज शाम जो हमारी मुलाकातें हैं, जो मीटिंग्स हैं, इंशाअल्लाह अगले एक आध दिन में एक वाज़ेह लाएअमल सामने आएगा। हर सूबे में जो हमारे सुदूर हैं, जो चीफ ऑर्गेनाइजर हैं, वो अपने अपने फैसले कर रहे हैं। हर सूबे ने आगे बढ़ना है, हर सूबे की आवाम ने आगे बढ़ना है। इमरान खान पूरे पाकिस्तान का लीडर है, वो किसी एक सूबे का लीडर नहीं है। तो पूरे पाकिस्तान ने इस हवाले से अपना रद्द अमल देना है और ये रद्द अमल बहुत जल्द सामने आएगा। हम एक पुरअमन जमात है, हम हमेशा कहते हैं हम कानून की पाबंद जमात हैं और हम ऐसा ही रखेंगे अपना रवैया। लेकिन हमें हक हासिल है इस धरती पे चलने का, हमें हक हासिल है अपनी आवाज बुलंद करने का। कोई यह हक हमसे छीन नहीं सकता। बात की है सलमान अकरम राजा साहब ने की है कि आज पॉलिटिकल कमेटी की भी मीटिंग है और कोर कमेटी की भी मीटिंग है। फिर अचरजई साहब से भी मुलाकात तय है। उसके बाद जो प्लानिंग होगी वो आप सबके सामने आ जाएगी। लाएअमल हम ज़रूर देंगे। अच्छा, इसमें इनको मैं जवाब दे दूं। देखिए, मुलाकातें क्यों बंद हुई, किसने बंद की, वहाँ पर फैसले कौन कर रहा है, किसकी कोताही से जो है इमरान खान साहब की पोजीशन इस हद तक पहुंची कि उनकी बिनाई चली गई थी और फिर इंजेक्शन लगाना पड़ा। उससे जो है 15% तक उनकी नज़र आई हैं और ये भी पता नहीं है कि ये सच है या झूठ है। तो आपने हमसे सवाल पूछने के बजाय उन इदारों से सवाल पूछे कि आप कर क्या रहे हैं। अदालतों के हुक्म के बावजूद हमें मिलने नहीं दिया जा रहा, तो ये कसूर हमारा नहीं है। आपकी अदालतें जो हैं मफलूज हो चुकी हैं और आपके जजेस बेबस हैं कि वो अपने अहकामात नहीं मनवा पा रहे। वहाँ पर जो बेटा सुपरडेंट है, जो असल मुजरिम था, जिसको अभी ट्रांसफ़र किया गया है, गफूर अंजुम, उसको इंशाअल्लाह ताला पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और हमारे जो सेक्रेटरी जनरल साहब हैं उनके खिलाफ केस करेंगे, उनको कानून के कटहरे में लाएंगे। ऐसा नहीं हो सकता कि मुल्क के सबसे मकबूल तरीन लीडर, जिसके साथ करोड़ों दिलों की धड़कन धड़कती हैं, उसकी सेहत के बारे में वो इतनी गफलत करें कि उसकी बेनाई तक चली जाए और वो इतनी आराम से रहेगा। ये नहीं हो सकता। उसको कानून के कटहरे में इंशाअल्लाह ताला ज़रूर लाएंगे। जी शिराजी भाई, देखें, इससे जो अभी की इतलात हैं और जिस तरह का झूठ बोला गया है, तो ये इनको खून की लत लग गई है। इनको 9 मई में भी खून की लत लग गई थी। 9 मई में हमारे बेगुनाह कारकुनान को इन्होंने शहीद किया। 26 नवंबर में भी हमारे बेगुनाह कारकुनों को इन्होंने शहीद किया। इस तरह 5 अक्टूबर को इन्होंने जिस तरह किया, इन्होंने मुरीदके में जिस तरह किया, इससे पहले इन्होंने मॉडल टाउन में जिस तरह किया था।
تو یہ خون کے پیاسے بن چکے ہیں، ان سے ہمیں ہر چیز کی توقع ہے. تو اسی وجہ سے ہم یہاں آج آپ کے سامنے بیٹھے ہیں اور ہم چاہتے ہیں کہ آواز اٹھائیں، کیونکہ آواز نہیں اٹھائیں گے تو یہ کچھ بھی کر سکتے ہیں. لیکن بہرحال ہم نے جو ہے ان کو سب کچھ کرنے نہیں دینا انشاءاللہ تعالی. یہ لوگ کام کرتے ہیں سیاسی مخالفین کے حوالے سے یا قوت کو دبانے کے لیے، سب بھی کہ آپ جو مرضی اس کو مانیں، لیکن حقیقت یہی ہے کہ ملٹری اسٹیبلشمنٹ کو ایک سیاسی قوت مل چکی ہے جو انہیں آپ کے بجائے متبادل طاقت فراہم کر رہی ہے. تو اس میں چند افراد جو عہدیدار ہیں، سرکاری ملازم ہیں، ان کی بجائے اس نظام کے حوالے سے جس میں ایک طاقتور شخص ہے، اس کے خلاف کیا کر رہے ہیں آپ؟ تو صرف ایک شخص کا نام لے کے سائڈ پہ ہو جائیں. دیکھیں، جو طاقتور شخص ہے اس کو مزید طاقت دینے والی یہ جعلی اسمبلی ہے، جس نے جو ہے 26ویں اور 27ویں آئینی ترمیم کو پاس کیا. جو یہاں پر بیٹھے ہیں، آپ اس کو سیاسی قوت اس لیے نہیں کہہ سکتے کہ پورے پاکستان میں وہ 17 سیٹوں کے ساتھ یہاں پر بیٹھی ہے. ہم تو یہی کہہ رہے ہیں کہ عدالتوں کو بھی انہوں نے مفلوج کیا، جمہوریت کو بھی انہوں نے مفلوج کیا، پارلیمنٹ کو بھی انہوں نے مفلوج کیا، صحافت کو یہ کنٹرول کر رہے ہیں. تو یہ تمام جو ہیں یہ جمہوریت کے پلرز ہیں اور اس سے ہی جمہوریت طاقتور ہوتی ہے. لیکن بدقسمتی سے اقتدار کی لالچ میں 17 سیٹوں والوں کو جو ہے اقتدار پر بٹھا دیا گیا. اور صرف غفور انجم نہیں، پنجاب کی جعلی حکومت، وفاق کی جعلی حکومت، یہ خود اور ان کے لانے والے، ان سب کو جو ہے انشاءاللہ تعالی قانون کے کٹہرے میں لائیں گے. آپ نے تشویش سے تو آگاہ کیا گیا، آپ نے تشویش سے تو آگاہ کیا ہے، لیکن کہا جا رہا ہے کہ جو رپورٹ ہے وہ ہمارے نیریٹو کی تائید ہے کہ ان کو تمام سہولیات بھی مل رہی ہیں، وہ سیکیور بھی ہے، اور علیمہ خان صاحب اور دیگر کی طرف سے جو نیریٹو تھا وہ غلط تھا. بظاہر یہ لگ رہا ہے کہ وہ خان صاحب کو شفٹ کرنے کے لیے ہسپتال میں کہیں تیار نہیں ہے. اس کا آپ کیسے رسپانس کریں گے؟ دیکھیے کیسے ان کے جھوٹے نیریٹو کی یہ تائید ہے. انہوں نے تو یہ کہا تھا جی 20 منٹ کا ایک پروسیجر ہوا اور اب خان صاحب ٹھیک ٹھاک ہیں. یہاں جو بات سامنے آئی ہے وہ مہینوں پر پھیلی غفلت ہے، مجرمانہ غفلت ہے. جو بات سامنے آئی ہے وہ یہ ہے کہ خان صاحب کی ایک آنکھ تقریباً ضائع ہو چکی ہے. تو کیسے یہ تائید ہے؟ یہ کس دنیا میں رہ رہے ہیں؟ ان کو غیظ و غضب کا اندازہ نہیں ہے جو عوام کے دلوں میں اس وقت ٹھاٹھے مار رہا ہے. یہ بے وقوف لوگ ہیں، یہ خود اندھے ہو چکے ہیں، عقل کے اندھے ہو چکے ہیں. تو بالکل تائید نہیں ہے. اس رپورٹ نے بھانڈا پھوڑ دیا ہے. جو سفاکیت ان کی طرف سے برپا کی گئی ہے وہ پوری قوم کے سامنے ہے. ٹھیک ہے بھائی. اگرچہ آپ کی کور کمیٹی اور سیاسی کمیٹی فیصلے کرے گی، لیکن امیڈیٹ مطالبہ کیا ہے جو پریس کانفرنس کی گئی، تشویش سے آگاہ کیا گیا دن کو بھی، ابھی آپ مطالبہ کیا کر رہے ہیں؟ آج ہی اسپتال ہونے لگے. ہمارا مطالبہ یہی ہے کہ جتنی غفلت انہوں نے ان 3 مہینوں میں کی، اب مزید اگر یہ غفلت کریں گے تو جس خدشے کا ہم نے اظہار کیا خدا نخواستہ irreversible نقصان ہے وہ نہ ہو جائے. تو اس کے لیے اگر کل یہ چیف جسٹس صاحب کے حکم کے مطابق کل لے جاتے ہیں تو آج لے کے جائیں، کیونکہ 16 تک ہم انتظار نہیں کر سکتے. اور خان صاحب کے صحت کے حوالے سے پوری قوم جو ہیں وہ غم اور غصے کا اظہار بھی کر رہی ہیں اور ان کو تشویش بھی ہے. تو قومی مفاد میں جلد از جلد جو ہے عمران خان صاحب کو اسپتال شفٹ کرنا دیکھیے چاہیے. فوراً اسپتال منتقل کیا جائے، ان کے مقدمات فوراً لگائے جائیں. جو بیل کی درخواست ہے، سسپینشن آف سینٹنس کی درخواست ہے، اس پہ فوراً سنوائی ہو. خان صاحب ایک لمحے کے لیے بھی اب جیل میں نہیں رہ سکتے. ان کو نہ صرف اسپتال بلکہ ان کو رہائی، ان کو فوراً رہائی دی جائے. اس کے بعد ویڈیو بیان آیا تھا، محمود خان صاحب نے کہا تھا کہ ہم سے کہتے ہیں کہ